स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खातर। आइए 13 नवंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। नेतन्याहू के वारंट गिरफ्तारी की दरख्वास्त करने वाली ICC के चीफ प्रोसिक्यूटर करीम खान के खिलाफ जिनसी हरासानी का इल्ज़ाम, तहक़ीक़ात का ऐलान। नॉर्थ इसराइल पर हिज़्बुल्लाह ने 10 रॉकेटों से किया हमला, रॉकेट हमले में 2 इसराइली हलाक, 2 ज़ख्मी, बड़े पैमाने पर इसराइल को हो रहा नुकसान। ईरान इसराइल के दरमियान मुमकिना जंग का बढ़ रहा खदशा, अब नेतन्याहू ने दी धमकी, कहा ईरान की तेल की तंसीबात पर करेंगे शदीद हमले। इसराइल अपनी सरहदें बढ़ाने लगा रहा एड़ी चोटी का जोर, इंतहा पसंद इसराइली मिनिस्टर स्मोट्रिच ने कहा अगले साल फ़लस्तीनी शहर मगरिबी किनारे को इसराइल में मुकम्मल तौर पर किया जाएगा ज़िम। मगरिबी किनारे को इसराइल में ज़िम करने का इसराइली इरादा, फ़लस्तीनी इंतज़ामिया व सऊदी अरब ने कहा मगरिबी किनारे में इसराइली खुद मुख्तारी से करते हैं खबरदार। गज़ा पर इसराइली जारिहत को रोकने करे हर मुमकिन कोशिश, अरब ममालिक पर हमास रहनुमा अब्दुल रहमान ने दिया जोर, अरब ममालिक से कहा इसराइल के साथ ताल्लुकात कर दे ख़त्म। गुज़िश्ता हफ्ते इसराइली शायकीन पर हमला, तशद्दुद के बाद नीदरलैंड के एम्स्टरडम में कशीदगी का माहौल, ताज़ा तौर पर आतिशबाजी से मुसल्लह दर्जनों अफराद ने एक ट्राम को लगा दी आग। इमारात में मुस्तकबिल में बारिश और सैलाब का बढ़ रहा खतरा, UAE को लेकर माहिरीन की पेशनगोई, बारिशों की शरह में 30% इजाफे का इम्कान। तलाक से नाराज चीन के 62 साला शख्स ने लोगों को सरेआम गाड़ियों से कुचल दिया, जारियाना कार्रवाई में 35 अफराद हलाक, 43 जख्मी, ड्राइवर गिरफ्तार। PM मोदी 16 था 21 नवंबर 3 ममालिक के दौरे पर ब्राज़ील में G20 इजलास में करेंगे शिरकत, 56 साल बाद कोई भारतीय PM का दौरा गुनिया। दौरा हिंदुस्तान पर पहुंचे सऊदी फॉरेन मिनिस्टर शहजादा फैसल बिन फरहान, SG शंकर की सऊदी हम मनसब से मुलाकात, स्ट्रैटेजिक शराकतदारी की मजबूती पर तबादला ख्याल। जब मुलजिम एक तो फैमिली को सजा क्यों, बुलडोजर एक्शन पर सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फैसला, लगा दी रोक, कहा सजा देने अदालत मौजूद, कानून की खिलाफ वर्जी पर ओहदेदारों को मिलेगी सजा। बुलडोजर कार्रवाई पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का मौलाना अरशद मदनी ने किया खैर मकदम, कहा हुकूमत जज नहीं बन सकती, ये जमीयत उलमा हिंद की बड़ी हुसूलियाबी। CISF को मिली पहली ऑल वुमेन बटालियन, वजारत दाखिला ने दी मंजूरी, ख़वातीन को बाख्तियार बनाने और कौमी सलामती में उनके किरदार को बढ़ाना मकसद। वक्फ बोर्ड में तब्दीली का आ गया वक्त, अमित शाह का बयान, कहा कोई रोक नहीं सकता, वक्फ बोर्ड पर कर्नाटक में मंदिरों, देहातों व दीगर जमीनों पर कब्जे का लगाया इल्जाम। राहुल गांधी ने BJP व RSS पर नफरत फैलाने का लगाया इल्जाम, कहा हिंदुस्तान के आइन को BJP और RSS खत्म करने में मसरूफ। महाराष्ट्र के भिवंडी से मजलिसी उम्मीदवार वारिस पठान की हिमायत में असदुद्दीन ओवैसी की रैली, वोट काटने के इल्जामात पर दिया करारा जवाब, मुसलमानों की आवाज़ को ऐवान तक पहुँचाने पर दिया जोर। योगी आदित्यनाथ का बटेंगे तो कटेंगे नारा, कांग्रेस MP इमरान प्रतापगढ़ी ने की तनकीद, कहा योगी के इस नारे से खुद महायुति नाराज। महाराष्ट्र की सियासत में BJP लीडरों के वोट जिहाद रिमार्क्स, MIM लीडर इम्तियाज जलील ने दिया 2 टूक जवाब, कहा वोट जिहाद ये सिर्फ भाजपा की इंतखाबी बयानबाजी। KTR ई-रेस स्कैम से बचने आए थे दिल्ली, CM रेवंत रेड्डी का बयान, मजीद कहा गवर्नर से इजाजत मिलते ही KTR के खिलाफ होगी कार्रवाई। वकाराबाद के जिले कलेक्टर व दीगर ओहदेदारों पर हमले का मामला, हमले की साजिश में मुलविस होने का इल्जाम, साबिक BRS MLA पटनम महेंद्र रेड्डी गिरफ्तार। पटनम नरेंद्र रेड्डी की जबरदस्ती गिरफ्तारी, KTR बरहक, गिरफ्तारी को बताया गैर कानूनी, इल्जाम लगाया ये मनहूस हुकूमत अवाम की बगावत को BRS से मंसूब करने की कर रही कोशिश।
تلنگانہ کے پیداپلی میں منگل کی رات پٹری سے اتر گئی لوہے سے بھری مال گاڑی، پٹری سے اترے 13 ڈبے، کوئی جانی نقصان نہیں، 30 ٹرینیں منسوخ۔ پرانے شہر میں بہادر پورہ تا آرام گڑھ زیر تعمیر فلائی اوور برج کا کام اختتام کے قریب، شہر کے دوسرے طویل اس برج کا آئندہ سال کے اول میں افتتاح متوقع۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 200 روپے کا اضافہ، قیمت 77,200 روپے، 22 کیرٹ 70,400 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 920 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، ملا گڑا، حیدرآباد۔